अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जैसा कि पिछली एपिसोड में आपने देखा कि उस्मान साहब और उनके सिपाहियों ने एक हथियारों वाले काफिले पर हमला किया था। एक स्लेबी कमांडर और एक मंगोल कमांडर का खात्मा कर दिया गया था और उनके हथियार कब्जे में कर लिए गए थे। इसके बाद नई एपिसोड शुरू होती है। सरहदी बाजार में सादत खातून अपनी खास खात्मा फितनत को इशारा करती है कि जाओ। इसके बाद फितनत आयस्मा के पास पहुंच जाती है और सलाम दुआ के बाद कहती है, अगर हालात ऐसे ही रहे तो ओरहान तुमसे शादी नहीं करेगा। हर कोई तुम्हारे बारे में बात कर रहा है। लोग कहते हैं कि आयस्मा में इज्जत नाम की कोई चीज नहीं, उस अकेली लड़की को हाथ में नहीं ला सकती। ये सुनकर आयस्मा गुस्से में ओलोफीरा को देखकर कहती है, मैं जानती हूँ इसके साथ क्या करना है। फिर फितनत कहती है, उसने जो हार पहना हुआ है वो ओरहान सरदार का तोहफा है। तुम ख्वाब देख रही हो, ओरहान तुम्हारी तरफ देख नहीं रहा, यानी तुम वो ताकत हासिल नहीं कर पाओगी जिसकी तुम बहुत ख्वाहिशमंद हो आयस्मा खातून। ये बातें सुनकर आयस्मा काफी गुस्से में आ जाती है और फिर फितनत वहाँ से चली जाती है। उसके जाने के बाद आयस्मा अपने आप से कहती है, मैं वो ताकत हासिल करूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं सरदार की बीवी बनूंगी, सब देख लेंगे। इसके बाद वो ओलोफीरा के पास जाकर कहती है, क्या तुम्हें रोकने वाला कोई नहीं है खातून। ये सुनकर ओलोफीरा कहती है, अपनी हद में रहो वरना मैं तुम्हें हद में लाना जानती हूँ। तो आयस्मा कहती है, तुम किसकी सरजमीन पर किसको हद में ला रही हो, तुम यहाँ से जाओगी और हान को अकेला छोड़ दो। ये सुनकर ओलोफीरा कहती है, तुम मुझे नहीं बता सकती कि क्या करना है। इसके बाद आयस्मा उसके गले से हार छीनकर नीचे जमीन पर फेंक देती है, जिसके जवाब में ओलोफीरा उसे एक थप्पड़ रसीद कर देती है। इतने में मालून खातून वहाँ पहुँच जाती है और ओलोफीरा को कहती है, ये क्या कर रही हो। इसी दौरान आयस्मा रोने लगती है। फिर ओलोफीरा कहती है, मैंने वही किया जो जरूरी था मालून खातून, मुझे कोई भी छू नहीं सकता। फिर बाला खातून पूछती है, आयस्मा तुम यहाँ क्या कर रही थी। आयस्मा कोई जवाब नहीं देती। फिर मालून कहती है, ओलोफीरा तुम्हें आयस्मा से थप्पड़ की माफी मांगनी होगी। इतने में सादत वहाँ आकर कहती है, माफी जिसको मांगनी चाहिए वो ओलोफीरा नहीं आयस्मा है। दूसरी तरफ उस्मान साहब काफिले पर हमले के बाद वापसी के सफर पर रवाना थे और तेजी से आगे बढ़ रहे थे। इसी दौरान मेहमद कमांडर वसूलियस को लेकर जंगल में पहुंच जाता है। उसके साथ उस्ताद गहरा भी मौजूद था। एक जगह पहुंचकर वो रुक जाते हैं। मेहमद कहता है, आयान आगा, अगर स्लेबी कुत्ते अपनी बात पर कायम ना रहे तो इसके जिम्मेदार तुम होगे। उस्ताद गहरा कहता है, क्या ऐसा मुमकिन है शहजादे मोहतरम। वैसे भी वसूलियस का हाल सुनकर वो डर गए हैं, वो अभी आते ही होंगे। इसी दौरान ओरहान और अलाउद्दीन छुप कर ये सब देख रहे थे क्योंकि वो जानना चाहते थे कि दरमियान वालों के इरादे क्या हैं। कुछ देर बाद स्लेबी भी वहाँ पहुँच जाते हैं। उनकी सरबराही तसूलियस कर रहा था। उसे देखकर मेहमद कहता है, तुम कैस्टल की जिंदान के कुत्ते। तसूलियस कहता है, शहजादे हजरत हम सोना लाए हैं। फिर मेहमद अपने सिपाहियों को कहता है, वसूलियस को लाओ। यह सुनकर उसके सिपाही वसूलियस को पकड़कर आगे लाने लगते हैं। जबकि इधर ओरहान आहिस्ता से कह रहा था, बुज़दिल मेहमद, सोने की खातिर इस गद्दार को माफ कर दिया, इससे बहुत बेहतर की उम्मीद थी। इसके बाद वो सब अपने घोड़ों से नीचे उतर आते हैं। स्लेबी सिपाही सोने के सिक्कों वाले 2 संदूक मालगाड़ी से उतार कर नीचे रख देते हैं। जिसके बाद तसूलियस कुछ सिक्के निकाल कर मेहमद को दिखाने लगता है। तो मेहमद कहता है, यह सोना बहुत से शहरों और किलों को फतह करने के लिए काफी है, लेकिन मैं इसमें से कुछ नहीं चाहता, बल्कि इससे कहीं ज्यादा कीमती चीज चाहता हूँ। जालिम का सर सोने से भी ज्यादा कीमती है। यह कहकर मेहमद अपनी तलवार निकाल लेता है और कहता है, मैं तुम्हारी जाने चाहता हूँ। सिपाहियों, यह सुनकर मेहमद के सिपाही हरकत में आ जाते हैं और लड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाते हैं। इधर ओरहान आहिस्ता से कह रहा था, सिर्फ वसूलियस को ही नहीं, इसके सरबराह को भी मारना चाहते हैं। फिर अलाउद्दीन कहता है, याकूब सरदार, खेल के अंदर एक और खेल खेल रहे हैं भाई। इतने में एक तरफ से कारा जैलासून अपने सिपाहियों के साथ वहां पर पहुंच जाता है, जिसे देखकर मेहमद काफी हैरान होता है। फिर कारा जैलासून कहता है, याकूब के शहजादे, आज के दिन हम आपकी मेजबानी करेंगे। इसके बाद उस्ताद गहरा कहता है, शहजादे मोहतरम, मुझे कुछ पता नहीं कि ये जालिम कहाँ से निकल आए। फिर मेहमद कहता है, इस पत्थर के नीचे से तुम कैसे निकल आए मंगोल कुत्ते। दूसरी तरफ गोंजा एक जगह पहुंचकर अलाउद्दीन का इंतजार कर रही थी क्योंकि गाजी अल्प ने उसे यहाँ आने को कहा था। लेकिन इतने में उल्गिन खातून वहाँ पहुंच जाती है। उसे देखकर गोंजा काफी हैरान होती है और पूछती है, तुम यहाँ क्या कर रही हो। उल्गिन कहती है, आपको यहाँ मैंने बुलाया गोंजा खातून, आप अलाउद्दीन सरदार का इंतजार कर रही थी ना। उनके नजदीक जाने की आपकी चाल मैं जानती हूँ। मैंने सोचा आप मुख्तलिफ होंगी, लेकिन आप भी अपनी माँ जैसी हो। गोंजा कहती है, नहीं, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। तो उल्गिन कहती है, मैंने सब कुछ खुद सुना है गोंजा खातून। इसके बाद एक पिछला मंजर सामने आता है जिसमें गोंजा अपनी वालिदा को बता रही थी कि उस्मान सरदार कारा जलासून नामी किसी शख्स के पास जाने वाले हैं। ये सारी बातें उल्गिन ने छुप कर सुन ली थी। इस मंजर के बाद उल्गिन कहती है, आप अपनी वालिदा के कहने पर अलाउद्दीन के करीब हुई, उस्मान साहब कारा जलासून की तरफ गए हैं, यह भी आपने बताया। यह सुनकर गोंजा बहुत परेशान हो जाती है और कहती है, क्या तुमने अलाउद्दीन को यह सब बता दिया। उल्गिन कहती है, नहीं शहजादे मोहतरम, ये
یہ غم برداشت نہیں کر سکتے۔ اگر بالا خاتون کو بتائی تو جنگ شروع ہو جائے گی، لیکن میں آپ کے پاس آئی۔ اگر آپ کے اندر تھوڑا سا بھی انصاف ہے تو اس کھیل کو ختم کر دیں۔ گونجا روتے ہوئے کہتی ہے، اولگن تم کچھ بھی نہیں جانتی۔ اولگن کہتی ہے، میں جتنا جانتی ہوں وہ کافی ہے گونجا، اگر تم نے یہ سب ختم نہیں کیا تو میں شہزادے علاؤدین سے بات کروں گی، یہ میرے آخری الفاظ ہیں۔ گونجا کہتی ہے، نہیں اولگن، لیکن اولگن اس کی بات نہیں سنتی اور وہاں سے چلی جاتی ہے، جبکہ گونجا بہت پریشان ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف کارا جیلاسون حملہ کر دیتا ہے۔ اس کے بعد ایک شدید جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ لڑائی کے دوران استاد گہرا موقع ملتے ہی وسولیس کے ہاتھ کھول دیتا ہے اور پھر وسولیس اپنے پاؤں کی بیڑیاں بھی کھول لیتا ہے اور کہتا ہے، استاد ہمیشہ کی طرح آپ نے ہوشیاری دکھائی۔ یہ کہہ کر وسولیس وہاں سے بھاگنے لگتا ہے۔ اسی دوران کارا جیلاسون اور مہمت کے درمیان لڑائی جاری تھی۔ مہمت نیچے گر جاتا ہے۔ اس کے بعد کارا جیلاسون اس کی طرف بڑھنے لگتا ہے، پھر وہ اپنی تلوار بلند کرتا ہے کہ اتنے میں اورحان اس پر تیر چلا کر مہمت کو بچا لیتا ہے اور پھر کہتا ہے، اگر میں نہ ہوتا تو آپ مر چکے ہوتے مہمت سردار۔ مہمت کہتا ہے، تم مجھ سے دور نہیں رہ سکتے، جہاں بھی جاتا ہوں میرے پیچھے آ جاتے ہو اورحان سردار۔ اس کے بعد اورحان کہتا ہے، سپاہیو چلو آگے بڑھو۔ اس طرح اورحان اور اس کے ساتھی بھی لڑائی میں شامل ہو جاتے ہیں۔ اس طرح شدید جنگ جاری تھی۔ وسولیس کو دیکھ کر اورحان اسے پکارتا ہے کہ اتنے میں کارا جیلاسون اس کے سامنے آ جاتا ہے اور کہتا ہے، اورحان اپنے بھائی کا بدلہ لینے کے لیے میں تمہارا سینہ چیر ڈالوں گا۔ اورحان کہتا ہے، تمہارے بھائی کا سر میرے بابا نے کاٹا تھا، تم بھی اپنے بھائی کی طرح مارے جاؤ گے۔ اس کے بعد لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف سرحدی بازار میں مالہون خاتون کہہ رہی تھی، آئسما تم اس دکان پر کیا کر رہی تھی بیٹی؟ اتنے میں اولوفیرا کہتی ہے، بتاؤ انہیں تم یہاں کیا کر رہی تھی؟ تو آئسما جھوٹ بولتے ہوئے کہتی ہے، مجھے تم نے بلایا تھا۔ یہ سن کر اولوفیرا حیران رہ جاتی ہے اور کہتی ہے، جھوٹی تم جھوٹ بول رہی ہو۔ پھر بالا خاتون کہتی ہے، آئسما جواب دو، کیا اولوفیرا درست کہہ رہی ہے؟ تم اس دکان پر کیا کر رہی تھی؟ آئسما آگے سے کوئی جواب نہیں دیتی۔ اتنے میں سعادت خاتون کہتی ہے، بہت ہو گیا، اولوفیرا کو حقیر سمجھنا بند کریں۔ یہ سن کر بالا خاتون کہتی ہے، یہ کیا کہہ رہی ہیں سعادت خاتون؟ کون کس کو حقیر سمجھ رہا ہے؟ پھر سعادت کہتی ہے، میں اولوفیرا کو مزید تنگ کرنے کی اجازت نہیں دوں گی۔ تو مالہون کہتی ہے، ماحول ویسے ہی گرم ہے سعادت خاتون، آپ مزید نہ کریں۔ ہم اولوفیرا کی توہین نہیں کر رہے، بلکہ یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اولوفیرا نے آئسما کو تھپڑ کیوں مارا۔ اتنے میں اولوفیرا کہتی ہے، اگر آپ کوئی وجہ ڈھونڈ رہی ہیں تو وہ وجہ یہ ہے۔ اس کے بعد اولوفیرا وہ چھینا ہوا ہار اور اپنی گردن دکھاتی ہے، جسے دیکھ کر سب سمجھ جاتے ہیں کہ غلطی آئسما کی تھی۔ پھر سعادت کہتی ہے، آغاز آئسما نے کیا تھا۔ پھر مالہون کہتی ہے، آئسما یہ کیا ہے؟ کیا کیا تم نے؟ اتنے میں سعادت کہتی ہے، آپ ذرا آئسما کی حفاظت کرو مالہون۔ اس کے بعد آئسما وہاں سے جانے لگتی ہے تو مالہون اسے پکڑ کر کہتی ہے، تمہارا یہ کام ہمارے خاندان کے لائق نہیں ہے بیٹی، تم سے رشتہ توڑنا ہی مناسب ہے۔ یہ سن کر آئسما روتے ہوئے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف لڑائی جاری تھی۔ کارا جیلاسون اورحان کو نیچے گرا دیتا ہے اور پھر بھرپور انداز میں اس پر حملے کرنے لگتا ہے۔ اورحان بال بال بچ رہا تھا۔ یہ صورتحال دیکھ کر گوربوز الب حرکت میں آ جاتا ہے، پھر وہ کارا جیلاسون پر حملہ کر دیتا ہے، لیکن کارا جیلاسون جوابی حملہ کر کے اسے شدید زخمی کر دیتا ہے۔ تلوار اس کے جسم کے آر پار ہو جاتی ہے اور وہ شدید درد میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ گوربوز کو اس حالت میں دیکھ کر اس کے تمام ساتھی بہت پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن وہ سب لڑائی میں مصروف تھے۔ ادھر کارا جیلاسون کہہ رہا تھا، تم کئی بار میرے سامنے نمودار ہوئے، یہ آخری بار ہے۔ اتنے میں مہمت آ جاتا ہے اور کارا جیلاسون کے ساتھ لڑنے لگتا ہے۔ اورحان اور علاؤدین بھی منگولوں کے ساتھ لڑنے میں مصروف تھے، کیونکہ منگولوں کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ اتنے میں اورحان اپنے خاص سپاہی کارا علی کو کہتا ہے، جا کر عثمان صاحب کو خبر کرو، چلو جلدی جاؤ۔ یہ سن کر کارا علی روانہ ہو جاتا ہے۔